तमाम देखने वाले बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपकी दुआओं से हम भी ठीक ठाक हैं माशाल्लाह जी। आज इस व्लॉग की शुरुआत करते हैं और चलते हैं नादिया के पास। तो अल्लाह पाक का करम करने वाला, रहमत करने वाला। और सुबह का वक्त हो रहा है यार, तो माशाल्लाह सुबह जो होती है बहुत ही खूबसूरत होती है। और तमाम जो हमारे बहन भाई हमें देखते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं, तो उनके लिए जो है हम दुआ गो रहते हैं। और अल्लाह पाक जो है उन्हें ऐसे हंसता मुस्कुराता रखे। हमारा काम जो है हमेशा से जो हमारा काम होता है और वही हम करते रहते हैं। अल्लाह पाक का करम करने वाला और रहमत करने वाला। तो अल्लाह पाक से दुआ मांगते रहते हैं, अल्लाह पाक जो है हमें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो हमारे बहन भाई जहाँ कहीं भी हैं, अल्लाह पाक उन्हें भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और दुआ गो रहता हूँ अपने बहन भाइयों के लिए। अल्लाह पाक का करम करने वाला और रहमत करने वाला ये काम है हमारा, जो हम काफ़ी रात से आए हुए थे और कर रहे थे। तो अभी तक जो है नादिया काम कर रही है, क्योंकि दिन जो है वो भी गर्म हो जाता है। और आपको दिखाता हूँ, और ये देखें आप, ये हमारा काम है जो हम जो है करते रहते हैं। और अल्लाह पाक से जो है अपने लिए दुआ करते हैं, अपने बहन भाइयों के लिए दुआ करते हैं और रिज़्क़ ढूंढते हैं। ये देखें आप, ये काम है, मुश्किल है लेकिन करना तो है ना। अल्लाह पाक ने दिया है तो करना तो लाजमी है। क्या करें, हालात ही कुछ ऐसे होते हैं गरीब के, और गुरबत अल्लाह पाक ने बहुत दी हुई है। तो बस अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह पाक तंदुरुस्ती दे और मेहनत करने का जो हिम्मत दे और करते रहें। और जो अल्लाह पाक ने गुरबत दी है तो फिर काटने वाला वही होते हैं। और चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम नादिया। ईंटें बनाने गर्मी की वजह कलो जी हाँ, कुछ थप गए थे हुन वैसा नाश्ता बड़े सा जी हाँ, बच्चे उठे आ गए जी हाँ, बच्चे क्योंकि आप सो रहे हैं। जी हां, वैसा नाश्ता बने सामने गुडे सवाल सो दी गरम थी खड़ा हो से। और गर्मी जो है आजकल बहुत बन रही है, क्योंकि मौसम जो गर्मियों का है। जी हां, इसे क्या करूं, वल नींद खने ने वक्त ही उठ जा दिया। हाँ, क्या करें फिर, अल्लाह पाक ने वाला काट के दी कोई वाल दोपहर को काट के दी। जी हाँ, और मजबूरी है, अल्लाह पाक रहमत करने वाला। और चलते हैं, चल कर देखते हैं। नादिया आप जाएगी नाश्ता बनाने के लिए, तो चलते हैं और नाश्ता करेंगे फिर जो है बाजी के पास, और जानते हैं उनके हालात आपसे जो है वो शेयर करते हैं। अल्लाह पाक से दुआ करते रहते हैं। जब इंसान गरीब होता है तो उसे पता होता है भाई गुरबत क्या चीज़ है। और अल्लाह पाक से दुआ मांगते रहते हैं अपने बच्चों के लिए और अपने बहन भाइयों के बच्चों के लिए, फैमिली के लिए। तो दुआ गो रहते हैं, अल्लाह पाक है रहमत करने वाला। और यहाँ पर जो है नगमा बाजी आप बैठी हुई हैं, और आपको दिखाता हूँ दिन जो है वो बहुत ही गर्म हो चुका है, लेकिन क्या करें, हालात क्या, तो मजबूर होते हैं। तो दिन में जो है काम करते रहते हैं। आई हैं, बच्चों के लिए नाश्ता बनाया है और बच्चे कुछ खा कर चले गए हैं। और छोटा बच्चा जो है अभी बैठा हुआ है, ये भी काम पर जाएगा। तो बस अल्लाह पाक से दुआ करते रहते हैं। अल्लाह पाक है रहमत करने वाला, अल्लाह पाक अपनी रहमत करे। अस्सलाम वालेकुम नगमा बाजी। वालेकुम सलाम। आई हुई हैं आप काम? जी हां, वाला को रोटी दी है होने वाला मैं आप खानी पई हो पेड़ा तला। जी हाँ, और ये बच्चा बैठा हुआ है, ये देखें आप, ये भी काम पर जाएगा। और इसकी उम्र देखें आप, तो पूरा दिन जो है ये भी माँ बाप के आगे मट्टी ढोता है। मैंने कहा है बच्चे और स्कूल जाते हैं, मैं स्कूल जाओ, मैं कहती है भाई तुम स्कूल नहीं जाओ, भाई कारा मिट्टी साटनी है तुमने। जी हाँ, बस बेटा क्या करें, हमारे हालात ऐसे हैं ना, मजबूर हैं हम, वरना आपकी उम्र तो पढ़ने की है। बस क्या करें, मजबूरी इतनी अल्लाह पाक ने दी है, तो सोच कर जो है दिल घबराता है। लेकिन चाहते तो हम भी यही हैं कि आप सब पढ़ें, क्योंकि तालीम आगे जा करना जी हाँ, और ये दिल की ख्वाहिश है ना, बस दिल में रह जाती है गरीब बच्चों की। जी हाँ, बस अल्लाह पाक है सुनने वाला, जब अल्लाह पाक सुनेगा तो ज़रूर तालीम देंगे। हाँ, पता ना उनको भाई, जो हमारे माँ बाप काम करते हैं ये बहुत ही मुश्किल और बहुत ही ज़्यादा मजबूरी का काम है। क्या करें, फिर करना तो पड़ता है। अगर पढ़ लिख जाए तो थोड़ी ही पढ़ाई हो जाए तो अपना जो है थोड़ा ढेर जो है अपना गुजारा कर लेंगे। बस अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं, अल्लाह पाक है रहमत करने वाला माशाल्लाह जी। और पहुंच चुके हैं माजी के पास, अल्लाह पाक है रहमत करने वाला। और दुआ मांगते रहते हैं अपने बहन भाइयों के लिए, जो हमें देखते हैं, हमारी सपोर्ट करते हैं। तो ऐसे ही हंसते मुस्कुराते रहें और फूलों की तरह खिलते रहें, दुआ गो रहते हैं। और अपने प्यारे नबी का सदका अल्लाह पाक जो है हर इंसान को लंबी ज़िंदगी दे, और दुआ गो रहते हैं हर किसी के लिए। तो चलते हैं, और अरीबा को माजी ने उठाया हुआ है। तो अस्सलाम वालेकुम माजी। वालेकुम सलाम। अरीबा को उठाया हुआ है? जी हाँ, इनकी अम्मी लंग गई है सीना था। जी हाँ,
تے میں بات وہ ناشتہ بنایا تے کچھ دیر تھی میں دی تو آنے لیٹ جی ہاں میں تھوڑا دور ہوں نا آپ سے جی ہاں تھوڑا دور ہوں نا آپ سے اس لیے بس بات ہونا سان ویلے تھی گئے ہیں بات ہوں ساری واری آسی اسائی ویسوں ایک تا یہ کو کھڈاون والا کوئی کہہ نہیں اڈو وینے ہیں دھوپ سڑی جا ہوندی ہے جی ہاں اے اور بھی شودی دھوپ تے سومینے ہیں جی ہاں اور اگر یہاں پر بٹھائیں چھاں پر تو ایک جو ہے بندہ وہ تو اس کے ساتھ لازمی ہے نا تے ایک بندہ گھر باہر ونجے تا پیچھو کام نہیں تھیندا اگو گرمی دے کا اتنی اے چیتا رلیا ودے کل طبیعت خراب بن جکے نا جی ہاں کیونکہ چھٹی کی تھی نا سر میں درد تھا تو بھائی کے تو سب جو ہیں پریشان ہو جاتے ہیں گرمی اتنی تیز ہوتی ہے آج ابھی جو ہے نا بہت زیادہ گرمی بنی ہوئی ہے پرسوں گرمی وچ بیٹھے رہ گئے نا تاں کو چھٹی کی تھی کل جی ہاں تے طبیعت واپس صحیح کہنا ہے اج بات شودے گئے تا پن بھائی خمیس دی جہاڑی ہے جی ہاں بس اللہ پاک ہے رحم کرنے والا اور اللہ سے جو ہے مدد مانگتے رہتے ہیں اللہ پاک کا اللہ پاک ہی راضی تھی مانا لائے جی ہاں اور اللہ کی پاک بس غریب تے تاں ترس کرے تا اللہ پاک ہی کرے ہاں رحمت اللہ پاک کی ہوتی ہے اور اللہ پاک سے بھی اللہ پاک تے ہے بندہ منگدا تا اللہ پاک ہاں اللہ سے جو مانگتے ہیں نا وہ مانگتے رہتے ہیں اللہ پاک کرم کرے تو او بلا دی امی تا لنگ گئی اودی کام تے جی اج کو بخار ہے جی ہاں کیونکہ میں نے دیکھا ابھی دوائی جو ہے نکلے جی ہاں اج دیکھو تھوڑا جہا سیر پٹی تا بیٹھی اللہ خیر کرے جا کام کرن دیتو استا جی ہاں کیونکہ بخار ابھی بھی ہے نا اسے ابھی میں نے دیکھا اسے بخار ہے ایک بندے کو تائی کوئی جھلنا ہی پوسی کام ہی کرے تو ہی کوئی جھلے سو ہاں کیا کریں بچہ ہے معصوم دھوپ تے سڑن دے دا دے تا کہیں نہیں بس کیا کریں غربت کی وجہ سے جو ہے نا نکے نکے معصوم ہیں شوجیاں کو لڑکائی ودے ہیں تے پتہ ہے پکھے تے نہ تا بندہ سٹے جی ہاں اور پکھے تے کتھوں سما سکدا ہے پکھے تے سماؤں تا گھر کتھوں نکا جڑا معصوم ہے اے سومی تے نہیں سکدا کلا نہیں یہ سب بچہ اکیلا تو نہیں رہ سکتا پر کیا کریں ماں باپ کی بھی مجبوری ہوتی ہے نا کیونکہ روٹی بھی تو کھانی ہے جی ہاں سب جو ہے مسئلہ ہوتا تو روٹی کا ہے اللہ پاک نے اتھا بہوں تا وات پیچھو بال شودے کام نہیں کر سکدے ایک سچا جو نہ ونجے تا او شودے اتنی یعنی کہ اگر آپ 200 سلیں کیا مار سکتی ہیں تو وہ تو رہ جائے گی نا جی ہاں اور غربت اللہ پاک نے اتنی دی ہے کہ انسان بس سوچتے سوچتے ہی نا قبر میں چلا جائے گا جی ہاں پریشانی ہے بس مائی شودائی سلا تھاپ تھاپ تے قبریں چ پائے گئے جی ہاں اور اللہ پاک کے کرم کرنے والا اللہ کی ذات سلا رحمت تھاپ تھاپ کے ہے جی ہاں بے قبریں شک چ پائے ونجنا ہے یہاں پر آپ دیکھیں سب جو ہے مل جل کر کام کرتے ہیں تب جا کر جو ہے گھر کا گزارا ہوتا ہے اور میرین بھابھی جو ہے وہ بھی آئی ہوئی ہیں تو وہ چلتے ہیں السلام علیکم مرین بھابھی وعلیکم السلام اینٹیں بنانے آ گئی ہیں آپ جی ہاں ماشاء اللہ ہاں آج گرمی بھی بہت زیادہ ہے ہاں بس کام بھی تھوڑا سا کیا ہے آپ نے ہاں لیٹ آئے رات کو سنتے ہیں تھکے آئے ہیں رات کو جڑے سنتے ہیں نیندر نہیں جی ہاں اور گرمی جو ہے بہت زیادہ ہو جاتی ہے پھر بھی پریشانی ہوتی ہے کر کے بس اللہ پاک کے کرم اللہ کی ذات رحمت کرے اللہ جی جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اور نادیہ جو ہے گھر آ چکی ہے اور چائے جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے اور سب بچے جو ہیں وہ بھی جاگ گئے ہیں بیٹیاں میری ماشاءاللہ جاگ گئی ہیں اور چائے جو ہے بن چکی ہے اور چائے پی کر میں بھی چلتا ہوں کیونکہ مجھے بھی جانا ہے کام پر تو کام پر جائیں گے تو سارا دن جو ہے گرمی ہے گزر جاتی ہے اور چلتے ہیں نادیہ کے پاس دیکھتے ہیں نادیہ چائے بنا لی جی ہاں ماشاء اللہ چائے بنا کے دی بالک پلا کے دی جی ہاں نا پی ستول پینا اور پورا دن جو ہے کام کرتے رہیں گے کیا کریں مجبوری ہے غربت اللہ پاک نے دی ہے تو اللہ ہی وسیلہ بنائے گا انسان تو صرف ہیلا کر سکتا ہے وسیلہ اللہ کی ذات ہی بنا دیتی ہے تو چلتے ہیں باقی کے پاس اور چل کے جو ہے ان سے بھی جو کام کر رہے ہیں اور بات چیت کرتے ہیں آپ سے ضرور شیئر کریں گے اور چلتے ہیں ماشاءاللہ جی اور نغمہ باجی جو ہیں وہ ابھی تک گھر میں ہیں کیونکہ بچے جو ہیں کچھ ناشتہ کر کے آ چکے ہیں پیڑوں پر تو یہ دیکھیں آپ کام کر رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے اور آپ کو دکھاتا ہوں یہ کام ہے ہمارا مشکل ضرور ہے لیکن کیا کریں مجبوری ہے کرنا پڑتا ہے حالات ایسے ہیں اور اللہ پاک رحمت کرنے والا اللہ سے دعا مانگتے رہتے ہیں یہ دیکھیں آپ یہ کام ہے اور سارا دن جو ہے اسی مٹی کو اٹھا کر یہ بناتے رہیں گے اینٹیں اور پھر جو ہے رزق اپنا ڈھونڈیں گے اور اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے جو کہ بہت ہی سخت محنت ہے اور یہ دیکھیں بچہ چھوٹا سا ہے ابھی سے جو ہے نا بہت زیادہ گرمی ہے اتنا پسینہ آیا ہوا ہے بچے کو تو پریشان بیٹھا ہے تو یہ مٹی جب دیکھتے ہیں تو پریشانی تو ہوتی ہے کیونکہ پورا دن جو ہے کام کرنا پڑتا ہے بس کیا کریں اللہ پاک کرے وہ بھی آئی ہوئی ہیں کام پر تو چلتے ہیں ماں جی کے پاس تو دیکھتے ہیں اور کام ہوتا ہے مشکل بس اللہ سے دعا کی جا سکتی ہے اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعا کرتے ہیں ان کا صدقہ اللہ پاک جو ہے ہمارے لیے ہمارے بچوں کے لیے جو ہے آسانی کرے اور اللہ پاک سے دعا کرتے رہتے ہیں اور عریبہ بھی جو ہے کیا کریں جیسے ہمارا کام ہوتا ہے ابھی ننھی سی بچی ہے اور بخار بھی تیز ہے تو کیا کریں ماں باپ کی مجبوری ہوتی ہے اینٹیں بنانے کے لیے آتے ہیں تو انہیں بھی ساتھ لے کر آتے ہیں
किसी जो है पेड़ पर छाँव होती है और किसी पर धूप होती है, तो मजबूरी है। तो चलते हैं माँ जी के पास। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम सलाम। आ गई हैं आप ईंटें बनाने? आ तो गए हैं, देखो हाली फिलहाल खेत दी बेटी मैं के सुमाऊं चा मंजा चा मलंग लिए छुए जी हाँ। मैं के चा भाई कोई थई सुमाऊं चा। हाँ, क्योंकि बुखार है ना तेज़। जी हाँ, बुखार है तो आज मैं थोड़ी जी खेत दी ता बैठी है, जी हाँ। दवाई पिलाई ऐसे। अल्लाह पाक रहम करे और अल्लाह पाक रहमत करे। मैं राजी थी बताई मैं आज बात मैं थोड़ी देर आराम करे तो सोम थी वे चलो ऐसा काम छेक गिन। जी हाँ, और गर्मी जो है ना बहुत ज़्यादा बनी हुई है, तो बच्चे जो है गर्मी में तंग तो करते हैं। जी हाँ, बहु गर्मी है मतलब पिड़ा मना लाइक कोई कह नहीं वाला आप इतना था पूता काम दिठा था है वे जी हाँ, मीसा में तो वो भी छोटा है। जी हाँ, यक्के जेब तक न रलू तो ओ तक रोटी तो नहीं पकदी। जी हाँ, बस अल्लाह पाक करम करे और अल्लाह से जो है दुआ पूरा मांगते रहते टमाटर हैं। रलना पौंदा है गंदा काम में धी जरा बंदा को अख्ता कीती बदे मैं जलील तक जी मैं मिट्टी है ते मैं मिट्टी कीती बदे बंदे को। जी हाँ, बस अल्लाह पाक से दुआ करें, अल्लाह पाक रहमत करे।